वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का अमरीकी सदर जो बाइडन को जवाबी ख़त। शहबाज शरीफ ने लिखा कि पाकिस्तान अमरीका से ताल्लुकात को कलीदी अहमियत देता है। दोनों ममालिक तवानाई, मौसमियाती तब्दीली, ज़राअत, सेहत और तालीम के शोबों में मिलकर काम कर रहे हैं। पाकिस्तान और अमरीका में तवानाई के शोबे और ग्रीन अलायंस में ताउन खुशाइन करार दिया गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने लिखा कि पाकिस्तान अमरीका से आलमी अमन व सलामती और ख़ित्ते की तरक्की के मुश्तरका अहदाफ के हुसूल के लिए काम करने का ख़्वाह है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने लाहौर में मुलाकात की। मुलाकात में मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने दहशतगर्दी के तदारुक के लिए इक़दामात पर ब्रीफिंग दी। मुल्क भर में बिजली चोरी की रोकथाम के इक़दामात पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर-ए-आज़म ने 5 साल के लिए वजारतों के अहदाफ मुकर्रर कर दिए। वजारत ख़जाना को महंगाई में कमी लाने का टास्क दे दिया गया। FBR में डिजिटलाइजेशन का हदफ भी मुकर्रर। अता तारड़ कहते हैं हकीकत पर मबनी अहदाफ दिए गए हैं, जदीद टेक्नोलॉजी से निगरानी होगी। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम वजारतों को अहदाफ जो हैं वो दिए और अहदाफ उनके मुकर्रर किए कि अगले 5 सालों में क्या अहदाफ हैं और क्या तवक्कुआत हैं हर मिनिस्ट्री से। फाइनेंस मिनिस्ट्री है, उसको ये हदफ दिया है कि महंगाई में कमी लेके आनी है, बेरोजगारी में कमी लेके आनी है, जो शरह नमू है GDP ग्रोथ उसमें इजाफा करना है, IMF के प्रोग्राम के हवाले से जो मामलात हैं उनको मुकम्मल करना है, FBR की डिजिटलाइजेशन के हवाले से हदफ दिया गया है, कर्जा जात की जो रीस्ट्रक्चरिंग है उस हवाले से अहदाफ दिए गए हैं। तो निजकारी की वजारत है, उनको टारगेट दिया गया है उसको फिलफौर जो है उसके मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए। जदीद टेक्नोलॉजी के जरिए IT इंटरवेंशंस के जरिए नया निज़ाम लाया जाएगा जहां पे मिनिस्ट्रीज की परफॉर्मेंस को उनके की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स को जज किया जाएगा। अच्छी कारकर्दगी करने वाले वज़रा की सताइश भी की जाएगी। तहरीक इंसाफ में धड़ेबंदी फिर सामने आ गई। पेशावर में तहरीक इंसाफ की रैली शदीद बदनज़मी का शिकार। शेर अफजल मरवत माइक पर काबिज रहे, कोई रहनुमा तकरीर न कर सका। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर माइक के लिए शेर अफजल मरवत की मिन्नतें करते रहे। उमर अयूब भी शेर अफजल मरवत से माइक लेने में नाकाम रहे। तो आपको आगाह कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में धड़ेबंदी फिर से सामने आ गई है और पेशावर में जो रैली निकाली गई थी PTI की जानिब से वो शदीद बदनज़मी का शिकार हुई। इस मौके पर बैरिस्टर गौहर तकरीर अधूरी छोड़कर चले गए। उमर अयूब भी खिताब न कर सके। जैसे ही बैरिस्टर गौहर ने तकरीर शुरू की तो इस दौरान फैसल जावेद और शेर अफजल मरवत ने तकरीर शुरू कर दी। माइक ना दिया चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर को। शेर अफजल मरवत ने वो मिन्नतें करते रहे, लेकिन शेर अफजल मरवत मुसलसल माइक पर काबिज रहे। कोई भी रहनुमा तकरीर न कर सका। आसिफा भुट्टो के मद्दे मुकाबिल किसी उम्मीदवार की कोई हैसियत ही नहीं। नवाब शाह की नशिस्त हमेशा पीपल्स पार्टी ने अक्सरियत से जीती। आसिफा भुट्टो इलेक्शन लड़ती तो मुखालिफ उम्मीदवार को 5000 वोट ही पड़ते। सईद गनी कहते हैं कि PTI का प्रोपेगेंडा सेल हर चीज़ को मुतनाज़ा बनाने की कोशिश करता है। मुखालिफ उम्मीदवार को डराने धमकाने के इल्ज़ामात में कोई सच्चाई नहीं। आसिफा भुट्टो जो है वो शायद आसिफ अली जरदारी साहब से भी ज़्यादा वोट ले, उनकी लीड शायद बेपनाह होती, क्योंकि उम्मीदवार जो सामने था उसकी तो कोई सियासी तौर पर हैसियत ही नहीं वहाँ पे। नवाब शाह में कौमी असम्बली का हो रहा था, दादू में सूबाई असम्बली का हो रहा था। आप लड़ते इलेक्शन, उम्मीदवार जो सामने था उसकी तो कोई सियासी तौर पर हैसियत ही नहीं वहाँ पे ना। उसको वोट पर शायद 5000 वोट ही वो लेता, बहुत ज़्यादा कर ले लेता। तो अब वजह जो मुझे समझ आती है, या हमारा अपना जो अंदाज़ा है कि ये बात तो तय थी कि जो शख्स खड़ा होना चाह रहा था उसे पता था कि अगर मैंने इलेक्शन लड़ा भी तो बहुत बुरी शिकस्त उसको होनी है। तो बजाय इसके कि वो अपनी इस शिकस्त को या हमारी कामयाबी को खुले दिल से तस्लीम करते, वो PTI का जो प्रोपेगेंडा सेल होता है, जो उनका तरीक़ाकार होता है कि हर चीज़ को मुतनाज़ा बनाओ, उन्होंने इस आसिफा बीबी की फतह को भी मुतनाज़ा बनाने की कोशिश की। टोबा टेक्सिंग में मारिया कत्ल केस की समाअत। मकतूला का भाई और भाभी 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस के हवाले कर दिए गए। मकतूला मारिया के कत्ल की वीडियो भाई शहबाज ने बनाई थी। मकतूला मारिया की भाभी सुमेरा भी कमरे में मौजूद थी। मरकजी मुलजिम फैसल और उसका बाप पहले ही 4 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर पुलिस को दिए जा चुके हैं।
بابر اعظم کو دوبارہ قومی ٹیم کی کپتانی مل گئی۔ بابر اعظم وائٹ بال کرکٹ میں ٹیم کی قیادت کریں گے۔ چیئرمین پی سی بی محسن نقوی نے سلیکشن کمیٹی کی سفارشات پر بابر اعظم کو کپتان بنایا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز کی عدالتی امور میں مداخلت کا الزام۔ ملک بھر کے 300 سے زائد وکلاء نے سپریم کورٹ سے آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت نوٹس لینے کا مطالبہ کر دیا۔ خط میں لکھا گیا ہے کہ سپریم کورٹ تمام دستیاب ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دے کر سماعت کرے۔ تو 6 ججز جنہوں نے خط لکھ کر عدالتی امور میں مداخلت کا الزام عائد کیا تھا، اسی حوالے سے ملک بھر کے 300 سے زائد وکلاء نے سپریم کورٹ سے یہ مطالبہ کیا ہے کہ آئین کے آرٹیکل 184(3) کے تحت اس کا نوٹس لیا جائے اور ساتھ ہی ساتھ تمام دستیاب ججز پر مشتمل بینچ تشکیل دے کر اس معاملے کی سماعت کی جائے، جبکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز سے اظہار یکجہتی کیا گیا ہے۔ مزید جان لیتے ہیں ہمارے نمائندے امانت کشکوری سے۔ امانت آگاہ کیجیے۔ جی، سپریم کورٹ کے سینئر وکلاء سمیت ملک بھر کے 300 سے زائد وکلاء نے چیف جسٹس پاکستان قاضی فیاض صاحب کو یہ خط لکھا ہے، اور خط میں اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے جو خط لکھا تھا اور اپنے تحفظات کا اظہار کیا تھا، ان 6 ججز کے خط پر آج کچھ نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے اس خط میں، اور خط میں یہ کہا گیا ہے کہ چونکہ یہ عوامی مفاد کا معاملہ ہے، بنیادی حقوق جو ہیں وہ بھی اس سے وابستہ ہیں اور عدلیہ کی آزادی کا یہ معاملہ ہے، تو اس پر سپریم کورٹ آرٹیکل 184(3) کے تحت آج کچھ نوٹس لے اور خط کی تحقیقات کی جائے۔ اور خط میں یہ موقف اختیار کیا گیا ہے کہ چونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز نے ایک اہم معاملے کی طرف جو ہے وہ توجہ دلائی ہے، اور جو خفیہ ادارے ہیں وہ عدلیہ کے امور میں مداخلت کرتے ہیں جو کہ آئین کی خلاف ورزی ہے اور ادارے کے اختیارات سے تجاوز کے مترادف ہے، اس لیے عام معاملہ ہونے کی وجہ سے نوٹس دینا چاہیے۔ بہت شکریہ آگاہ کرنے کے لیے امانت کشکوری۔ کراچی میں اب بوری بند لاشیں نہیں ملتی، کراچی میں صرف اسٹریٹ کرائم ہے، اسے جلد کنٹرول کر لیں گے۔ وزیر داخلہ سندھ ضیاء نجار کہتے ہیں کہ آئی جی کو کہہ دیا جہاں جرائم کم نہ ہوں وہاں کا تھانے دار بدل دیں۔ کراچی میں بوری بند لاشیں نہیں آ رہی ہیں۔ کراچی میں اسٹریٹ کرائم کا ایشو ہے، اسٹریٹ کرائم کا ہائپ بھی ایک کریٹ کی گئی ہے۔ ہم کراچی میں یہ جو واقعات اسٹریٹ کرائم کے ہو رہے ہیں انشاءاللہ اس کو ہم کرب کریں گے اور ان کو ختم کریں گے۔ میں نے آئی جی صاحب کو کہہ دیا ہے کہ اپنے آفیسرز کو کہہ دیں کہ جہاں بھی ہائی رینک آفیسر بھی کوئی اس میں مجھے کوتاہی نظر آئے گی تو اس کے خلاف بھی ہم کارروائی کریں گے۔ اللہ کے مہمان ملک بھر کی طرح کراچی میں بھی متقفین مساجد میں بیٹھ گئے۔ دعوت اسلامی کے عالمی مرکز فیضان مدینہ میں 10,000 سے زائد متقفین قیام پذیر ہیں۔ دیکھیے اسی بارے میں خورشید رحمانی کی رپورٹ۔ آخری عشرے میں عاشقان رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے رب کی خوشنودی حاصل کرنے کے لیے مساجد میں اعتکاف کرتے ہیں۔ اسی سلسلے میں کراچی میں دعوت اسلامی کے عالمی مرکز فیضان مدینہ میں اس سال بھی نفلی اور سنت اعتکاف کا بڑا اہتمام کیا گیا ہے، جس میں 10,000 سے زائد اللہ کے مہمان قیام پذیر ہیں۔ فیضان مدینہ کے منتظم عبدالرؤف کہتے ہیں کہ ملک اور بیرون ممالک سے افراد کی بڑی تعداد یہاں جمع ہے۔ باقاعدہ یہاں پر عاشقان رسول آئے ہوئے ہیں، اعتکاف کی سعادت بھی پا رہے ہیں۔ اوورسیز کے ہمارے پاس اس وقت تقریباً اپروکس 50+ جو ہے شرکاء ہیں جو یہاں اعتکاف کی سعادت پا رہے ہیں۔ فیضان مدینہ میں معتکف کو ذکر و ذاکر کے علاوہ مسنون دعائیں کو یاد کروانے کے علاوہ تزکیہ نفس اور امیر اہل سنت کے بیانات سنوائے جاتے ہیں، نیز مسائل پر حلقہ بھی لگایا جاتا ہے۔ دنیا بھر میں مسیحی برادری ایسٹر کا تہوار مذہبی جوش و جذبے سے منا رہی ہے۔ کراچی کے گرجا گھروں میں عبادات کا خصوصی اہتمام کیا گیا۔ دیکھیے اسی بارے میں آئمہ خان کی رپورٹ۔ ایسٹر کے موقع پر شہر کے مختلف گرجا گھروں میں عبادات کا اہتمام کیا گیا۔ کشمیر کالونی میں قائم چرچ آف پاکستان اور محمود آباد کے جیزس گاسپل اسمبلی چرچ میں بھی مسیحی برادری کی عبادات کا سلسلہ جاری رہا۔ اس حوالے سے چرچ کے فادر سیمل بوٹا اور پاسٹر عامر ملک کا کہنا تھا کہ ایسٹر روزوں کے ایام کے بعد منایا جانے والا مسیحی تہوار ہے۔ اس سے قبل 40 روزے رکھے جاتے ہیں۔ یہ اتوار ہمارے لیے کرسمس سے زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ جو کرسمس بڑا دن جسے کہتے ہیں وہ یسوع المسیح کی پیدائش کا دن ہوتا ہے۔ لوگ یہ تہوار بہت جوش و خروش سے مناتے ہیں کیونکہ یہ میرے یسوع مسیح کی جی اٹھنے کا دن ہے، جو ہماری سب سے بڑی جس کو عید کہتے ہیں، کیونکہ میرے خداوند یسوع مسیح نے ہماری خاطر جان دی، اس جان کی وسیلہ سے آج میں یہاں پہ کھڑی ہوں۔ اس دن کے مناسبت سے گرجا گھروں میں خصوصی عبادات کی جاتی ہیں، جبکہ ایک دوسرے میں تحائف بانٹنے کا سلسلہ بھی جاری رہتا ہے۔
वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने ईस्टर पर मसीही बरादरी को मुबारकबाद दी है। मोहसिन नकवी ने अपने पैगाम में कहा कि हम मसीही बरादरी की खुशियों में बराबर के शरीक हैं। ईस्टर खुशियाँ बांटने का त्यौहार है। मसीही बरादरी अमन पसंद और हमारे लिए काबिल एहतराम है। मसीही बरादरी ने तहरीक पाकिस्तान और मुल्क की तरक्की में हिस्सा डाला। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि मसीही बरादरी की वतन से महब्बत शक व शुबे से बालातर है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ की शेखुपुरा के इलाके मरियम आबाद आमद ईस्टर पर मसीही बरादरी की खुशियों में शिरकत की। वज़ीर आला पंजाब के साथ राना तनवीर और दीगर लीगी रहनुमा भी थे। मरियम नवाज़ ने ईस्टर की मुबारकबाद, मसीही ख़ानदानों में ईस्टर ग्रांट के चेक बांटे। वज़ीर आला पंजाब का पुरजोश इस्तकबाल किया गया। मरियम नवाज़ ख़वातीन में घुल मिल गईं। मरियम नवाज़ का कहना था कि पंजाब में 10,000 मसीही ख़ानदानों को 5,000 रुपये ईदी दी जा रही है।